आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो खातमुन नबिय्यीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर जो हिदायत के सितारे हैं। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो ऐसा अमल है कि अगर आप रात को सोने से पहले ये वजीफा इस तरह से पढ़ लेते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन वाला जो मैं आपसे जिक्र कर रही हूँ, तो सुबह उठते ही अल्लाह करीम आपकी तकदीर को बदल देते हैं। इसमें किस तरह से ये पावर मौजूद है, ये वजीफा किस तरह से आपकी जिंदगी पर असरअंदाज हो सकता है, इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर आपको समझाने की कोशिश करूंगी हदीस मुबारका से। और इसके हवाले से जो हदीस मुबारका मौजूद है जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की कसम खाकर फरमाते हैं कि जो भी इंसान इस सूरा को पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसको इसके फजाइल से जरूर मुस्तफीद फरमाते हैं। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आजकल के दौर में हर इंसान जो है वो परेशान है, कभी किसी हालात की वजह से, कभी पैसों की वजह से, कभी किसी हाजत की वजह से। हर इंसान की जिंदगी में कोई ना कोई मामलात जरूर होते हैं। तो अगर आप ये अमल कर लेते हैं, रात को सोने से पहले अगर आप ये वजीफा पढ़ लेते हैं तो इंशाअल्लाह ताला जो भी आपकी जिंदगी में मामलात हैं, ख्वाह वो पैसों की अशद जरूरत के हवाले से हैं या किसी भी हाजत के हवाले से हैं या कोई भी माली परेशानी है, रिस्क के हवाले से परेशानी है या कोई भी आपकी जिंदगी में परेशानी चल रही है, तो अगर आप इसका विर्द करते हैं या इसको इस तरह से पढ़ते हैं जिस तरह से मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो इंशाअल्लाह सुबह उठते ही अल्लाह करीम आपकी तकदीर में वो चीज लिख देंगे। क्योंकि इसमें जो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन जो कुरान करीम की आयत है, ये सूरतुल फातिहा की आयत नंबर 4 है। सूरतुल फातिहा को ये फजीलत हासिल है कि ये वाहिद वो सूरा है जो मुकम्मल तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई थी। उसके अलावा बाकी सूरतें थोड़ी थोड़ी करके चंद आयात करके नाजिल हुई, लेकिन सूरतुल फातिहा को ये फजीलत हासिल है कि ये मुकम्मल तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई थी। तो इंशाअल्लाह ताला अगर कोई इंसान इसको यकीन के साथ पढ़ता है तो कोई भी उसका अमूर हो, कोई भी उसका मकसद होगा इंशाअल्लाह ताला, ख्वाह वो उसका मकसद दीनी हो, दुनियावी हो, किसी भी मकसद के लिए अगर इसको पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह उसको उस मकसद में कामयाबी हासिल होगी। तरीकाकार बहुत ही आसान है। उसको समझाने से पहले एक हदीस मुबारका में आपकी नजर करना चाहूंगी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है कि इस जात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि इस जैसी सूरा नाजिल नहीं हुई न तौरात में, न इंजील में, न ज़बूर में और ना ही बकिया कुरान में। अगर कोई सूरतुल फातिहा को ईमान और यकीन के साथ पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसको हर बीमारी से शिफा अता फरमा देंगे। किसी भी मकसद के लिए अगर पढ़ेगा तो दीनी और दुनियावी कोई भी उसका मकसद होगा, जाहिरी हो या बातिनी हो, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला उसको उस मकसद में कामयाब कर देंगे। आपने रात को सोने से पहले सिर्फ और सिर्फ आपने 7 मरतबा सूरतुल फातिहा अव्वल और आखिर दरूद शरीफ के साथ पढ़नी है, और उसके बाद आपने इसकी एक तस्बीह इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन की आपने करनी है कि या पाक परवरदिगार मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद मांगता हूँ। अगर कोई इंसान इस चीज का इकरार कर ले कि या पाक परवरदिगार मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद मांगता हूँ, ये वो वाहिद आयत है, आयत नंबर 4, जो कि अल्लाह और इंसान के दरमियान में मुश्तरका आयत है। बाकी ऊपर की 3 आयतें अल्लाह करीम के हवाले से, अल्लाह ताला की वहदानियत के हवाले से, अल्लाह ताला की हम्दो सना है उसमें, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम और मालिकी यौमिद्दीन जो है, ये जो 3 आयतें हैं ये अल्लाह करीम के हवाले से हैं। और उसके बाद की जो आयतें हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन, ये जो आयतें हैं 3 ये इंसान के हवाले से। लेकिन ये दरमियान की जो आयत है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये अल्लाह ताला और इंसान के दरमियान मुश्तरक आयत है कि या पाक परवरदिगार मैं तेरी ही इबादत करता हूँ और तुझी से मदद मांगता हूँ। यानी इंसान अल्लाह ही की इबादत करता है और अल्लाह ही से मदद मांगता है। तो ये ऐसी फजीलत वाली आयत है कि अगर कोई इंसान इसको यकीन के साथ पढ़ता है और जब आप इसका वजीफा करते हैं तो आप रात को सोने से पहले इसको सिर्फ और सिर्फ आप सूरतुल फातिहा को 7 मरतबा इस वजह से पढ़ते हैं ताकि आपको ये तमाम तर इसकी फजीलतें हासिल हो जाएं। और ईमान और यकीन जो इस आयत में मुश्तरका है वो मौजूद
موجود ہے کہ کوئی بھی انسان جب اللہ سے سوال کرتا ہے تو اگر وہ اللہ تعالیٰ کو اس چیز کا اقرار اگر اللہ تعالیٰ کے سامنے کرتا ہے کہ یا اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھی سے مدد مانگتا ہوں، تو اس کے ذہن میں ایک اللہ کریم کی ذات کا ایک عکس بن جاتا ہے کہ بے شک میرا اللہ مجھے دینے پر قادر ہے، کیونکہ جتنے بھی انبیاء کرام کے واقعات ذکر کیے جاتے ہیں وہ اسی طرح سے انہوں نے اللہ سے مانگا۔ حضرت زکریا علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اللہ سے اسی طرح سے مانگا تھا، جب محراب میں گئے اور اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کہا کہ یا اللہ بے شک تو دینے پر قادر ہے، یا اللہ میں ان لوگوں کے تانوں سے تنگ آ گیا ہوں، بے شک تو ایسی ذات ہے کہ جس کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے، جب تو چاہتا ہے تو عطا کر دیتا ہے۔ تو جب بھی کوئی انسان اپنے دل میں یہ یقین رکھتا ہے، ایمان کے ساتھ اگر اس کو پڑھ لیتا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، جب اس کا ورد کرتا ہے اور اپنے دل میں یہ یقین رکھتا ہے کہ میرا اللہ انشاءاللہ اس کی برکت سے مجھے ضرور عطا فرمائے گا، تو پھر اس کے بیڑے صبح ہونے سے پہلے پہلے پار ہو جایا کرتے ہیں۔ اصل جو چیز ہے، جس چیز کی ہمارے اندر کمی ہے، وہ ہمارے یقین کی ہے۔ ہم آج کل جو بھی وظیفہ آپ کو بتلایا جاتا ہے، کوشش میری یہ ہوتی ہے کہ قرآن کریم سے ہو، لیکن اگر آپ اس کو یقین سے نہیں کریں گے تو خواہ میں آپ کو کہیں سے بھی بتا دوں، کسی بھی صحیفے سے ہو، کسی بھی آیت کا وہ وظیفہ ہو، جب تک آپ یقین سے نہیں کریں گے تو آپ کو اس کا فائدہ حاصل ہرگز نہیں ہوگا، کیونکہ یقین جو ہے وہ کامل ہونا اول شرط ہے۔ اگر آپ یقین کے ساتھ انشاءاللہ اس یقین سے اگر آپ پڑھتے ہیں کہ میرا اللہ جو ہے وہ صبح تک میری تقدیر میں جو میں مانگ رہا ہوں مجھے دینے پر قادر ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی طرح سے آپ کو عطا فرمائیں گے جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر فرمایا کہ اس جیسی سورہ یا اس جیسی آیت جو ہے وہ نازل نہیں ہوئی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی انسان اس کو پڑھتا ہے، رات کو پڑھ کر لیٹ جاتا ہے، اس کو پڑھتا ہے اور لیٹ جاتا ہے، تو انشاءاللہ صبح ہونے تک اللہ تعالیٰ اس کو ہر قسم کی آفت سے، ہر قسم کی بلا سے جو ہے وہ امن میں اللہ تعالیٰ اس کو رکھتے ہیں، کیونکہ یہ جو آیت ہے، یہ جو سورہ ہے سورۃ الفاتحہ، یہ عرش کے خزانوں میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کی گئی تھی۔ اور جب یہ سورہ نازل ہوئی تو شیطان نے نوحہ زاری کی، شیطان بڑا ہی جو ہے وہ اس نے اپنے آپ کو پیٹا، رویا، بہت زیادہ رویا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اگر کوئی انسان مسلمان اس پر عمل کرے گا اور اس کو اپنا مشعل راہ بنا لے گا تو اس کی جو پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، پھر وہ میرے بہکاوے میں نہیں آئے گا۔ یہ حالات، یہ پریشانیاں، یہ معاملات انسان کو شیطان کی طرف سے پہنچائی ہوئی ہوتی ہیں۔ شیطان چاہتا ہے کہ وہ اللہ کی ذات سے آپ کو دور کر دے، لیکن جو مومن مسلمان اللہ تعالیٰ کو پکارتا رہتا ہے اور ان حالات و واقعات سے پریشان نہیں ہوتا، بلکہ پھر بھی اس کا یقین اللہ کی ذات پر رہتا ہے، پھر بھی وہ یہی پکارتا ہے کہ یا اللہ میں تیری ہی عبادت کرتا ہوں، تجھی سے مدد مانگتا ہوں، تو پھر اس انسان کو شیطان جو ہے اس سے بہت کوسوں دور ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر کوشش کرنا بھی بند کر دیتا ہے، کیونکہ اس کو پتا ہوتا ہے کہ یہ انسان اللہ سے دور نہیں ہوگا، کسی بھی صورت اللہ سے اس کا تعلق جو ہے وہ جڑا رہے گا، یہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ یہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک ٹھہرائے۔ تو آپ نے ضرور بضرور اس کو پڑھنا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب یہ سورہ نازل ہوئی تھی تو آسمان کا ایک دروازہ کھلا تھا، اور اس سے جو فرشتہ نازل ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو فرشتہ نازل ہوا ہے یہ آج سے پہلے کبھی بھی نازل نہیں ہوا تھا، اور وہ سورۃ الفاتحہ کو لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نازل ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا کہ آپ کو نور کی خوشخبری ہو۔ یہ بڑی ہی پیاری جو ہے وہ سورہ ہے، تو اس کو یقین کے ساتھ اگر آپ کریں گے تو آپ کے بھی بیڑے پار ہوں گے، آسمان کے دروازے کھلیں گے، اور اللہ کریم آپ کی قسمت کے فیصلے اس سے ضرور اتاریں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔